तहरीन मुनीबा। लॉकडाउन के इन दिनों में मैं घर पे रोजाना बाकायदगी से कुरान पाक की तफसीर सुन रही हूँ। घर के सारे काम मैं खुद करती हूँ, झाड़ू लगाना, दीवारों के जाले साफ करना, कपड़े धोना, खाना बनाना। और मुझे एहसास हुआ है कि गो के बज़ाहिर वजह एक बीमारी की है, लेकिन ये जो दिन हमें मिले हैं घर में रहने के लिए, ये असल में वही छुट्टियां हैं जिनका हम बड़े सालों से इंतजार कर रहे थे कि ये दिन आए तो हम घर पे रहें, आराम करें और अपने प्यारों के साथ वक्त गुजारें। तो घर पे रहें, बगैर किसी काम के, ज़रूरी काम के घर से बाहर ना निकलें और दुआ करें कि अल्लाह ताला इस बीमारी से वतन अजीज़ पाकिस्तान को और तमाम लोगों को साथ खैर के जल्दी से निजात दे। आमीन। क्या कोरोना की कोई वैक्सीन, दवा या इलाज है? अभी तक ऐसी कोई दवा दस्तयाब नहीं है। अलबत्ता कोरोना के मरीज की अलामात की बेहतरी के लिए उनकी देखभाल या शदीद बीमारी की सूरत में अस्पताल में दाखिला जरूरी है। अक्सर मरीज देखभाल के बाद सेहतयाब हो जाते हैं। कोरोना से डरना नहीं, लड़ना है। लोग अभी भी कोरोना वायरस को फ्लू से कंपेयर कर रहे हैं, मगर क्या ये वाकई एक जैसे हैं? सुनिए एक्सपर्ट्स क्या कहते हैं। प्रोफेसर ह्यू मॉन्टगोमरी चैनल 4 न्यूज से बात करते हुए, अगर मुझे आम सा नजला फ्लू होता है तो मैं औसतन 1.3 या 1.4 दीगर इंसानों को इन्फेक्ट करूंगा। जब तक मेरा वायरस 10वीं मरतबा मुंतकिल होता है, मैं 14 लोगों को बीमार बनाने के लिए कसूरवार ठहराया जा सकता हूँ। इस आम नस्ले के मुकाबले में कोरोना वायरस बहुत ज्यादा तेजी से फैलता है, इस हद तक कि हर मुतासरा फर्द से मजीद 3 लोग मुतासर होते हैं। लेकिन अगर हर 3 लोग मजीद 3 लोगों को मुतासर करते रहें तो जब तक 10वीं मरतबा ये वायरस मुंतकिल हो जाएंगे, मैं 59,000 लोगों को बीमार कर चुका होता हूँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक बार तो फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। हमारी ये खुसूसी नशरियात मेरा घर मेरी जन्नत, घर रहिए महफूज रहिए। और अब इस नशरियात में मैं हूँ आपका मेज़बान रिजवान अदी और इम्तियाज़ गुल साहब हमारे साथ मौजूद है। न्यूज़ ब्रेक से पहले भी इम्तियाज़ गुल साहब से काफ़ी अहम और बेहतरीन गुफ्तगू हुई भारत के हवाले से भी, और जो हालात हादसा इस वक्त कोरोना वायरस कोविड-19 के तनाजुर में बहुत सारे हालात तब्दील भी हो रहे हैं, बहुत सारी पेशरफ्त हो रही है, बहुत सारे ममालिक के आपस में ताल्लुकात बेहतर हो रहे हैं और कुछ बेहतर ताल्लुकात खराब हो रहे हैं। लेकिन इसके साथ साथ जो इस वक्त मेजर फ्रंट है जिस पर पूरी इंसानियत नबर्दा आजमा है, वो है कोविड-19 कोरोना वायरस और इसका फैलाव। पहला जो टास्क था इम्तियाज गुल साहब, वो हम देखते हैं कि हमेशा ये बात हो रही थी, तमाम मुल्कों ने ये कोशिश की कि इस वबा को कंटेन किया जाए, इसको रोका जाए, इसका फैलाव रोका जाए, लेकिन उसमें किसी हद तक कामयाबी नहीं मिली। लोगों को मुतासर किया, चाहे वो एशिया के ममालिक हों, यूरोप हो या अमरीका हो या बाकी दूसरे ममालिक हो, तो इस बीमारी ने, इस वबा ने सबको मुतासर किया। अब अगला मरहला जो आ रहा है वो ये है कि इसकी वैक्सीनेशन है या फिर इसका जो इस वक्त ग्राफ है, जो कर्व है, उसको स्ट्रेटन करना है, कम करने के बजाय उसको स्ट्रेटन करना है। तो हम देख रहे हैं कि दुनिया इकदाम कर रही है, पाकिस्तान भी इकदाम कर रहा है और पाकिस्तान में जो इकदाम हुए हैं उसके नताइज काफी फ्रूटफुल साबित हुए हैं। गो कि अभी जो मरीज हैं उनकी तादाद में इजाफा हो रहा है, टेस्ट में इजाफा हो रहा है, तो मरीजों की तादाद में इजाफा होगा। लेकिन जो एक्सपेक्टेशंस थी वो काफी हद तक हम अल्हम्दुलिल्लाह उससे पीछे रहे हैं कि उतने मरीज सामने नहीं आ सके। इम्तियाज गुल साहब, हमारे हालात काफी बेहतर हैं इस हवाले से। जी, बस शुक्र करना चाहिए कि अभी तक बहुत ज़्यादा हमारे मरीज सामने नहीं आए हैं और हलाकतें भी माशाल्लाह बहुत कम रही हैं, और यही हाल हमारे पड़ोसी मुल्क का भी है, क्योंकि शायद हमारी आबो हवा एक जैसी है, उसकी वजह से जानी नुकसान अभी इतना नहीं हुआ है। और इसके मुकाबले में अगर आप अमेरिका देखें, अमेरिका में बहुत शदीद एक तबाही फैलाई है कोरोना ने। लेकिन इसके साथ साथ अगर एक और मुल्क है जर्मनी, यूरोप का इक़्तिसादी तौर पे मजबूत तरीन मुल्क है, और उसका जो अपना सिस्टम है शायद उसकी वजह से वो नुकसानात उस तरह नहीं हुए हैं जिस तरह अमेरिका में या उसके पड़ोस में फ्रांस में, इटली में और हत्ता कि बेल्जियम और हॉलैंड में। इसीलिए हमने सोचा कि हम जर्मनी में किसी से बात करते हैं
ان حالات کا جائزہ وجوہات جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہاں پہ ابھی تک جو شرح اموات ہے مثال کے طور پہ وہ محض 3.1% کیوں رہی ہے. تو ہم نے ریکویسٹ کی تھی ایک سبینہ فاطمہ سے, یہ ڈوائچے ٹیلی کام بالکل ایسی جیسے PTCL ہے تو جرمنی میں یہ ڈوائچے ٹیلی کام ہے, ان کے ساتھ کام کرتی ہیں, لاہور سے ان کا تعلق ہے. وہ ہمارے ساتھ اس وقت اسکائپ کے ذریعے موجود ہیں. سبینہ صاحبہ السلام علیکم. وعلیکم السلام. بلکہ آپ کو بھی ہم گوٹن آبن ہی کہہ سکتے ہیں. گوٹن آبن. اور میں یہ ہم پوچھنا چاہیں گے کہ آپ ہمیں بتائیے کہ کووڈ-19 کے حوالے سے اس وقت تازہ ترین صورتحال کیا ہے؟ تازہ ترین صورتحال یہی ہے کہ جرمنی میں اس وقت تقریباً 1.5 لاکھ کیسز ہیں رجسٹرڈ اور اموات 4600 کے قریب ہیں. اور پچھلے تھرسڈے کو کچھ گورنمنٹ نے مزید میجرز ڈسکس کیے تھے عوام کے ساتھ. اس میں اینجلا مرکل کا یہی کہنا تھا کہ ہمیں اس وائرس کے ساتھ رہنا ہوگا جب تک ویکسین نہیں آ جاتی. تو ہم یہ نہیں کر سکتے کہ لاک ڈاؤن کمپلیٹلی ریموو کر دیں. تو آہستہ آہستہ نارمیلٹی کی طرف جائے گی لائف, لیکن تھوڑا وقت لگے گا اس کو. تو اب انہوں نے کہا ہے کافی اسٹرکٹلی کہ آپ ماسک پہنیں. ابھی بھی لافلی انفورس نہیں کیا ہے, اسٹرکٹلی ریکمینڈ کیا گیا ہے کہ ماسک پہنیں لوگ. باقی وہی ہے کہ اگر باہر آپ نے پھرنا ہے, اگر 2 مختلف گھرانوں کے لوگ ہیں تو 2 سے زیادہ لوگ باہر نہیں اکٹھے پھر سکتے. اچھا, یہ بات ایک سوال تھا ماسک کے حوالے سے, بعد میں پوچھنا چاہ رہا تھا لیکن آپ اس کا ذکر لے آئی ہیں. تو یہ بتائیے کہ لوگ یہاں پہ ماسک کیوں نہیں پہن رہے تھے, حالانکہ دوسرے ملکوں میں تو بڑی سختی سے تاکید کی گئی تھی اس کی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ جرمنی میں جب کیس بریک ہوئے تھے, ایک دم سے جب زیادہ کیسز آئے تھے, تو خدشہ یہ تھا کہ PPE کہیں کم نہ پڑ جائے میڈیکل عملے کے لیے, کیونکہ ان کا پیشنٹ سے ڈائریکٹ سامنا ہونا ہے, تو ان کے لیے اہم ہے PPE کا موجود ہونا. اور اس وقت یہ بھی تھا کہ کورونا کی وجہ سے آپ کو معلوم ہے سچویشن بڑی کوئکلی چینج ہو رہی ہے. اس وقت خیال یہ بھی تھا کہ ماسک شاید اتنا ضروری نہیں ہے فار پرسنل پروٹیکشن. ماسک وہ پہنے جن کو کورونا آلریڈی ہو چکا ہے, یا وہ ڈاکٹر اور نرسز اور ہاسپٹل کا عملہ پہنے, کیونکہ ان کا ان پیشنٹ سے ڈائریکٹ رابطہ ہوگا. تو اس وجہ سے گورنمنٹ نے یہی ریکمینڈ کیا کہ آپ PPE کو اسٹاک کرنا نہ شروع کر دیں, کیونکہ اس کا پھر میڈیکل عملے کے لیے کچھ نہیں بچے گا. تو آئی تھنک وہ عوام کا بھی ایک اچھا رسپانس تھا میرے خیال سے, تو کہ انہوں نے گورنمنٹ نے جیسے سجیسٹ کیا فالو کیا عوام نے. اور یہ کہ گورنمنٹ نے یہ سجیسٹ کیا تھا کہ آپ فاصلہ رکھیں, 1.5 میٹر کا فاصلہ رکھیں آپس میں, تو وہ لوگ فالو کر رہے تھے. تو اس مومنٹ پہ ماسک پہننا اتنا گورنمنٹ نے بھی نہیں کہا, اور عوام جو ہے جیسے گورنمنٹ کہہ رہی ہے اس کو فالو کر رہی ہے. تو یہ وجہ ہے پروبیبلی. ایک میں سوال کروں گا قبل اس کے کہ رضوان بھی آپ سے اپنے دل میں کوئی بات ہے ان کی وہ پوچھیں. وہ یہ کہ جو آپ نے کہا کہ عوام نے حکومت کی آواز سنی یا ہدایات پہ عمل کیا, تو یہ بتائیے کہ جو چانسلر انگیلا میرکل, ان کو کہا جاتا ہے کہ وہ بھی آئرن لیڈی ہیں, یورپ کی مارگریٹ تھیچر کے بعد اس طرح ایک قداور شخصیت چانسلر کے طور پہ سامنے آئی ہیں. انہوں نے اس تمام بحران کو کیسے ہینڈل کیا ہے, اور اس میں آیا جو اپوزیشن جماعتیں ہیں انہوں نے ان کا ساتھ دیا مکمل طور پہ یا نہیں؟ گورنمنٹ کا رسپانس بہت اچھا رہا ہے, بڑا کوئک ایکشن لیا ہے گورنمنٹ نے. اینجلا مرکل کافی پاپولر ہیں عوام میں, لوگ کافی ان کو پسند کرتے ہیں. اینڈ یا جیسا آپ کہہ رہے ہیں کہ آئرن لیڈی, جرمن میں ان کو موٹی بھی کہتے ہیں لوگ یہاں پہ. تو بڑا اچھا گورنمنٹ کا رسپانس رہا ہے. گورنمنٹ نے ہر مرحلے پہ عوام کو انفارمڈ رکھا ہے, ٹرانسپیرنسی رہی ہے کمپلیٹ. اینجلا مرکل ہفتے میں 3 دفعہ عوام سے خطاب کرتی ہیں, تو ان کو ساری اپڈیٹ ملتی ہے کہ یہ ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے. اور اس کے علاوہ جرمنی نے ایک سینٹر قائم کیا ہے, اس کو جرمن میں لیوپولڈینا کہہ رہے ہیں. اس کے اندر وائرولوجسٹ ہیں, سائنٹسٹ ہیں, اکنامسٹ ہیں. تو گورنمنٹ ان سب سے رابطے میں ہے, اور ان کی ریکمنڈیشنز کے اوپر گورنمنٹ ڈیسائیڈ کر رہی ہے کہ اب کیا اسٹیپ لیا جائے. اور جہاں تک اپوزیشن کی بات ہے, اپوزیشن گورنمنٹ کو فلی سپورٹ کر رہی ہے. میں نے کہیں پڑھا ہے, نہ میں نے کہیں کسی سے سنا ہے کہ اپوزیشن نے گورنمنٹ پہ تنقید کی ہو ریگارڈنگ کورونا میجرز. شروع میں یہ ہوا تھا کہ کیونکہ سچویشن سڈنلی چینج ہوئی تھی, ایک دم سے جب وہ ہائنسبرگ میں کیسز نکلے تھے,
تو گورنمنٹ کو سوئفٹلی ایکشن لینا پڑا تیزی سے. تو اس کیس میں ہوا تھا کہ گورنمنٹ نے جلدی ایکشن لیے تھے تو اپوزیشن سے اتنی ڈسکشن نہیں ہو سکی تھی. اب یہ کہ کیونکہ اب تھوڑی سچویشن کنٹرول میں آ گئی ہے تو پارلیمنٹ میں بھی ڈسکشنز ہو رہی ہیں آپس میں. اپوزیشن فلی سپورٹ کر رہی ہے گورنمنٹ کو. ایون یہاں پہ ایک پارٹی ہے گرین پارٹی ان دی اپوزیشن, اس نے تو یہ تک کہا ہے کہ ہم گورنمنٹ کو بڑا سلام پیش کرتے ہیں کہ گورنمنٹ نے بڑا اچھا ہینڈل کیا ہے کرائسس. تو آئی وڈ سے کہ اپوزیشن اور گورنمنٹ ساتھ میں کام کر رہے ہیں. دے آر لسننگ ٹو دا ایکسپرٹس جیسے ان کو انفارمیشن دے رہے ہیں اس کی بیسس پہ گورنمنٹ جو ہے وہ اسٹریٹجی بنا رہی ہے, اور پھر اس کے بعد اسٹیٹ کے جو منسٹرز ہیں وہ پھر وہ اسٹریٹجی انفورس کر رہے ہیں. تو اب آپ کو پتا ہے جرمنی میں 16 اسٹیٹس ہیں تو obviously ہر اسٹیٹ کا تھوڑا بہت فرق تو ہوتا ہے. جرمنی کی اسٹیٹس ڈفرینٹ ہے تو وہاں پر جو اس وقت حالات ہیں وہ بھی ڈفرینٹ ہوں گے. ایک تو ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ اس وقت جو زیادہ متاثر اسٹیٹس ہیں وہاں پر کیا انتظامات ہیں, اور لاک ڈاؤن کے حوالے سے بتائیے گا کہ کیا جزوی لاک ڈاؤن ہے کہ ساتھ بازاری کا پیش نظر معیشت کو ہونے والے نقصانات کے حوالے سے بھی ہاٹ اسپاٹس کو ان کو نشاندہی کی جاتی ہے اور پھر وہاں پر اس طرح کے اقدامات کیے جاتے ہیں. تو جرمنی میں اوور آل سچویشن کیا ہے لاک ڈاؤن کی, اور روزمرہ کے معمولات کیا ہیں؟ مخصوص اوقات کار طے کیے گئے ہیں روزگار کے حوالے سے بھی اور لوگوں کی آمد و رفت کے حوالے سے بھی؟ نہیں, جرمنی میں کمپلیٹ لاک ڈاؤن تو کبھی بھی نہیں انفورس ہوا. جو کہتے ہیں نا کمپلیٹ ٹوٹل لاک ڈاؤن, وہ نہیں ہوا. انڈسٹری چلتی رہی ہے, کچھ انڈسٹریز بند ہوئی تھی, مثلاً کار مینوفیکچرنگ اس طرح کی انڈسٹریز بند ہوئی تھی, مگر کافی انڈسٹریز چلتی رہی ہیں. اور روزمرہ کی زندگی پہ یہ فرق پڑا ہے کہ 2 سے زیادہ لوگ نہیں نکل سکتے باہر. اور آفیسز کا یہ ہے کہ آفیسز کے میجرز یہ ہیں کہ آپ ہوم آفس کریں, گھر سے کام کریں, لیکن اگر آپ کے کام کی نوعیت ایسی ہے کہ آپ کا دفتر میں ہونا ضروری ہے تو وہ آفیسز انشور کریں کہ وہاں پہ اچھا انتظام ہے سینیٹائزیشن کا, کہ جو آپ کا امپلائی ہے وہ وہاں جا کے کام کر سکے. تو میں یہ نہیں کہوں گی کہ زندگی یہاں پہ رکی ہے, زندگی چل رہی ہے. کچھ چیزیں آپ کی ریسٹرکٹیڈ ہیں مگر وہ بھلائی کے لیے ہیں. مثلاً ریلیجس آپ کوئی ایکٹیویٹی نہیں کر سکتے, چرچز مسجدیں سب بند ہیں. آپ کوئی بڑا 50 لوگوں والا کوئی ایونٹ نہیں کر سکتے, آپ ریسٹورینٹ نہیں جا سکتے, لیکن آپ گروسری لینے جا سکتے ہیں, آپ ڈسپینسری جا سکتے ہیں, آپ ڈاکٹر کے پاس جا سکتے ہیں. کچھ خبریں آ رہی ہیں کہ فٹ بال کے پلیئرز کو کسی حد تک جو کلبز ہیں ان کو میئرز کے مطابق پریکٹس کرنے کی اجازت دی گئی ہے تاکہ کچھ ایکٹیویٹی بحال ہو, کیسز میں کمی ہونا شروع ہوئی ہے. کچھ ایسی خبریں ہیں وہاں سے؟ ابھی فی الحال نہیں. فٹ بال میچز کا بلکہ ایکچولی جو تھرسڈے کو ڈسکشن ہوئی تھی عوام کے ساتھ, اس میں انہوں نے کہا تھا اگست تک تو کوئی فٹ بال میچز نہیں ہوں گے, کیونکہ 50 سے زیادہ کی گیدرنگ اگست سے پہلے نہیں الاؤ ہوگی. تو یہ ہو سکتا ہے انہوں نے یہ کنسیڈر کیا ہے کہ آپ گھوسٹ میچز جس طرح اسٹیڈیم میں کوئی نہ ہو, پلیئرس بس کھیل رہے ہوں, ایسا کچھ کنسیڈر کیا جا سکتا ہے, لیکن فی الحال نہیں, ناٹ بفور اگست. یہ بتائیے اس بات پہ کوئی غور و خوض ہوا کہ جرمنی میں شرح اموات اتنی کم کیوں رہی ہے اسپین, خاص طور پہ فرانس اور بیلجیم ہالینڈ کے مقابلے میں؟ جی, اس کے اوپر کافی ڈفرینٹ ہیں لوگوں کا اوپینین, بہت سارے اوپینینز ہیں. پہلا اوپینین تو یہ ہے کہ جرمنی کا ہیلتھ کیئر سسٹم از ون آف دا بیسٹ ان دا ورلڈ, اف ناٹ دا بیسٹ. تو یہ ہے کہ جرمنی بڑا اچھا پریپیئرڈ تھا فار دا وائرس, کیونکہ انفارچونیٹلی اٹلی میں بہت زیادہ تباہی پھیل چکی تھی جب جرمنی میں پہنچا, تو جرمنی کے پاس وقت تھا پریپیئر ہونے کا. جرمنی میں پہلے کیسز آئے تھے ہائنسبرگ کے اندر جہاں پہ فیسٹیول تھا, تو وہاں پہ پھیلا جب وائرس, وہاں کے میئر نے فوراً لاک ڈاؤن کیا ہے پورے سٹی کا. انہوں نے کہا جو یہاں ہے وہ یہیں رکے گا, کوئی یہاں سے جا نہیں سکتا, کوئی یہاں آ نہیں سکتا, گھروں سے نہ نکلیں, سودا لیں, ڈسپینسری جائیں, بس دیٹس اٹ, ایک بندہ نکلے ہر گھر میں سے. تو انہوں نے اس سٹی کو فوراً لاک ڈاؤن کر دیا, ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد بویریا میں جب پہلے 2 کیسز آئے, ان امپلائیز نے خود, اچھا ہیلتھ منسٹری نے اپنے نمبر چھوڑے ہوئے تھے لوگوں کے لیے رابطے کے لیے, ان امپلائیز نے خود ہیلتھ منسٹری کو کال کی کہ ہمیں لگ رہا ہے کہ ہمیں یہ سمٹمس ہیں, اور ہماری ملاقات ہوئی ہے ان امپلائیز سے جو چائنا سے آئے تھے. تو گورنمنٹ نے پھر یہ کہا کہ آپ لوگ کوارنٹین میں اب جائیں گے, 14 دن کی کوارنٹین تھی ان کی. تو اس وجہ سے جب انہوں نے انیشلی کنٹین کر لیا تو پھر پھیلنے کا ذرا سلولی پھیلا, اور اس کا پھر فائدہ یہ ہوا کہ آپ کے میڈیکل سسٹم پہ اتنا پریشر نہیں پڑا. اگر ایک دم سے اتنے زیادہ لوگ بیمار ہو جائیں گے تو میڈیکل سسٹم کرپل کر جائے گا, وہ نہیں ہینڈل کر سکتا اتنا زیادہ پیشنٹس کو. دوسری بات یہ ہے کہ جرمنی کے پاس اکوپمنٹ بہت زیادہ ہے, وینٹیلیٹرز ہر 1,00,000 بندے کے لیے 34 وینٹیلیٹرز ہیں یہاں پہ, تو وہ بھی ایک وجہ ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ پرسنٹیج کی بات کر رہے ہیں
تو جتنے ٹیسٹ جرمنی میں ہو رہے ہیں اس وقت آئی تھنک کہیں نہیں ہو رہے. تو اب آپ جب زیادہ ٹیسٹ کریں گے تو اس میں پرسنٹیج آف ڈیتھ پھر آبویسلی کم ہو جائے گی جب آپ کے کیسز زیادہ ہیں. تو یہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے. بہت بہت شکریہ سبینہ. فاطمہ، آپ نے بڑی دلچسپ معلومات ہم تک پہنچائی ہمارے ناظرین تک، اور وہ بالکل انہوں نے صحیح کہا کہ جرمنی کا جو پبلک ہیلتھ سسٹم ہے وہ دنیا کے بہترین سسٹم میں شمار ہوتا ہے. غالباً یہی وجہ ہے کہ چونکہ انہوں نے بلکہ جنوری سے ان کی مختلف جو لیبارٹریز ہیں، مختلف ادارے ہیں، وہاں پہ انہوں نے ٹیسٹنگ کیپیسٹی بڑھانے کا کام شروع کر دیا تھا، اور اس وقت تک دنیا میں جو سب سے زیادہ ٹیسٹ ہوئے ہیں وہ جرمنی میں ہوئے ہیں. اور شاید اس وجہ چونکہ ان کی تشخیص پہلے ہوئی، اس کے ساتھ ساتھ وہ احتیاطی تدابیر اختیار کرتے گئے، اور جس کی وجہ سے ابھی تک وہاں پہ اموات بہت کم ہوئی ہیں. ہمیں اس وقت امریکہ سے جوائن کیا ہے ساجد تارڑ صاحب نے. یہ ریپبلکن پارٹی سے بھی تعلق رکھتے ہیں، پاکستانی کمیونٹی میں بھی بڑے مقبول ہیں، پاکستان کے ساتھ بھی روابط کے بڑے سخت حامی ہیں. تو ان سے ہم تو ساجد صاحب، ویلکم ٹو پی ٹی وی نیوز. Thank you so much for having me on your show. Thank you, my pleasure. جی، تو ہم چاہ رہے تھے آپ ہمیں بتائیں، آپ کا بھی میرا ہاسپٹل وغیرہ آپ چلاتے ہیں، مختلف آپ کے تربیتی ادارے بھی ہیں. یہ بتائیے کہ کورونا کے حوالے سے کیا تازہ ترین اپ ڈیٹس ہیں، اور اس کے بعد میں مزید تفصیلات آپ اپ ڈیٹ کے بعد ہم آپ سے پوچھیں گے. سر، کورونا میں آج تک 7,46,000 پیشنٹ ہے پورے امریکہ میں. ابھی امریکہ میں ابھی ان کی 39,000 اموات ہوئی ہیں ابھی تک. لیکن بات یہ ہے کہ گراف رک گیا ہے اور کئی اسٹیٹوں میں نیچے آ رہا ہے. سب سے بڑی جو جگہ سب سے زیادہ متاثر نیو یارک تھا، اور اس میں ایک جگہ کوئنز ہے وہ سب سے زیادہ متاثر تھی. لیکن وہ میرا خیال ان کا اربنائزیشن ماڈل ایسا ہے، کنجسٹڈ تھے، ایک بلڈنگ میں 5-5 ہزار لوگ رہتے تھے. دوسرا، اس کے کئی عوامل ہیں نیو یارک کے امریکہ کے نمبر اوپر آنا. ایک اس کی دوسری سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ امریکہ ایک واحد کنٹری ہے جہاں پر 1,15,000 سے لے کر 1,20,000 ٹیسٹ ڈیلی بیس پہ ہوتے ہیں. جہاں ٹیسٹ زیادہ ہوں گے وہاں تشخیص زیادہ ہوگی. اور دوسرا نمبر یہ تھا. تیسرا نمبر یہ ہے نمبر آنے کا اوپر کہ انفارچونیٹلی کرونا بھی ہے اور الیکشن کا سال بھی ہے، تو کرونا کے ساتھ سیاست کچھ مکس ہو چکی ہے، اس لیے امریکہ کے نمبر اوپر ہے دوسری دنیا سے پر کیپٹا. لیکن یہ کہ گراف اب رک چکا ہے. اس سیٹرڈے کو ہر اسٹیٹ کے کیپٹل میں لوگ باہر نکلے اور انہوں نے احتجاج بھی کیا، اور انہوں نے شو کیا کہ وی آر اویئر آف دا کرونا وائرس. ہم نے اب سوشل ڈسٹینسنگ اور دوسری سوشل چینجز اڈاپٹ کر لی ہیں، لیکن اب جو ہے وہ کھولا جائے، اوپن کیا جائے، اکانومی سفر ہو رہی ہے، تو لوگ بیدار ہو چکے ہیں اور سڑکوں پہ نکلے ہیں. اور پریزیڈنٹ صاحب نے بھی اس کا 3 phases ایک فارمولا پچھلے ہفتے انٹروڈیوس کرایا. لیکن اب کافی خاص کر ایک جو پریس کانفرنس میں پریزیڈنٹ صاحب نے بتایا کہ 30 اسٹیٹیں ایسی ہیں امریکہ میں 50 اسٹیٹوں میں سے جہاں اس کے مائلڈ حالات ہیں، کورونا اپنی سیویئر پوزیشن میں نہیں ہے. تو وہ 30 اسٹیٹوں میں آہستہ آہستہ چیزیں گریجولی اب کھولی جا رہی ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا دوسرے ممالک بھی کچھ اسی طرح سے، یورپین کنٹریز بھی کچھ اسی طرح کے فارمولے اڈاپٹ کر رہے ہیں. میرے خیال میں آنے والے 2 ہفتوں میں یا 3 ہفتوں میں چیزیں آہستہ آہستہ نارملائز ہوں گی. لیکن جو آپ نے ساجد صاحب یہ بات کہی کہ یہ کورونا بھی ہے اور ساتھ میں الیکشن کا سال بھی ہے، تو صرف الیکشن کے سال کی وجہ سے تو کہیں نہیں ہو کہ یہ ان کیسز میں، انفیکشنز میں اور ہلاکتوں میں اتنی تیز رفتار اضافہ ہوا ہے، 4 ہفتے کے اندر اتنی تباہی پھیلی ہے. دیکھیں، اس میں میرا 3 پوائنٹ ہوں گے، میں آپ کو کہنا چاہوں گا. وہ اس طریقے سے کہ اب چائنا دیکھیں جہاں سے وائرس شروع ہوا ووہان سے، تو وہ وائرس بیجنگ یا دوسرے چائنا میں پھیلنے کی بجائے نیو یارک میں زیادہ آ گیا. دوسرا، انڈیا 1.3 بلین پاپولیشن ہے، ان کے نمبر 15-16 ہزار سے اوپر نہیں جا رہے. نارتھ کوریا کہہ رہے ہیں ہمارے پاس پیشنٹ ہی نہیں ہے. اب 3 چیزیں، 3 جگہوں میں ایک چیز کامن ہے کہ وہاں کا میڈیا آزاد نہیں ہے، وہ اپنی مرضی کی خبر باہر نکالتے ہیں. اب یہاں پہ یہ ہے کہ جو اموات دوسرے، اب میں چھوٹا سا ایک مثال دوں گا. امریکہ میں ہر سال فلو سے 24,000 سے لے کر 35,000 اموات فلو سے ہوتی ہیں. آج تک 26,000 لوگ فلو سے اب تک مر چکے ہیں امریکہ میں. لیکن ان 2600 کو بھی
जो न्यूज नॉर्थ ईस्ट है, जिन स्टेट में मैं बैठा हूँ बिलखसूस, ये सारी डेमोक्रेट स्टेट्स है। यहाँ पे हर दूसरी मौत को जो है कोरोना के साथ अटैच किया जा रहा है। प्रेस जो है उनका अपना एक डोनाल्ड ट्रंप साहब के लिए एक अलग स्टैंडर्ड है, उनकी एक अलग वार चल रही है और उसमें वो हर चीज को ब्लेम डोनाल्ड ट्रंप, हिज एडमिनिस्ट्रेशन फेल, डोनाल्ड ट्रंप इज नॉट अ प्रेसिडेंशियल, ये वो दूसरी चीजें। और आपने बिलखसूस एक और देखा होगा कि न्यूयॉर्क, जहां पे ये सारा इस चीज का अमेरिका का सबसे इन्फेक्टेड एरिया है, वहां के गवर्नर कोमो साहब जो ही प्रेसिडेंट साहब अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस खत्म करते हैं, वो अपना सियासी फ्रीदा समझते हैं कि फौरन उसको अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उसको डीरेल करना, उसको ट्विस्ट करना। और इसी तरीके से कुछ न्यूज आउटलेट्स हैं जो वो उनका भी कारोबार एंटी ट्रम्प होने की वजह से चल रहा है। तो ये सारी चीजें मिक्स हो चुकी हैं। हालांकि दूसरा जो मेरा अपना ओपिनियन था कि कोरोना कोविड-19 नया है, 25 से 50% लोगों को होता है और उसके सिम्टम्स भी नहीं आते। लेकिन इस तरीके से, जिस तरीके से इसको इकोनॉमीज को और दूसरी चीजों को इस कोरोना कोविड-19 की वजह से सारा कुछ किया गया है, इसमें सिर्फ कोरोना ही नहीं है, इसके पीछे सियासी अवामिल भी शामिल है। अच्छा साजिद साहब, आपने कहा कि सियासी अवामिल भी शामिल हैं और हम देख रहे हैं कि जो आलमी अदालत से है तो वो भी बार बार यही उनकी गुजारिश आ रही है तमाम मुल्कों से भी, क़यादत से भी, कि हम इस वबा के खिलाफ हमें लड़ाई करना है, क्योंकि साजिश की बू आ रही है कि इसको एक सोचे समझे मंसूबे के तहत कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज भी घूम रही हैं। सोशल मीडिया है, बहुत सारी ऐसी बातें सामने आ रही हैं जी कि इसको इकोनॉमीज को शिफ्ट करने के लिए या फिर तेल की कीमतों के हवाले से लेकर कुछ इस तरह की बातें हो रही हैं। इनमें किस कदर हकीकत मौजूद है? देखिए, सबसे पहले तो आपने वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का नाम लिया। अमेरिका 400 से 500 मिलियन हर साल उनको देता है, फंडिंग करता है, और उसमें उन्होंने अपना एक फाल रोल अदा ही किया, नंबर 1। दूसरा, उसमें आप जिस तरह थ्योरीज आप कह रहे हैं, आपने शायद देखा होगा, मुझे ये नहीं पता कि उसमें कितनी सदाकत है, लेकिन जर्मनी ने $130 बिलियन का इनवॉइस जो है वो चाइना को भेजी है। मैंने भी ये खबरों में, अखबार में पढ़ा है, यूरोपियन एक अखबार में से। तो ये बातें अब निकल रही हैं कि चाइना ने आदर या तो इंटेंशनली इसको फैलाया, या फिर अगर इंटेंशनली नहीं तो नेग्लिजेंस इसमें जरूर है। और दूसरा, डोनाल्ड ट्रंप साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में आज से 3-4 दिन पहले एक सवाल का जवाब देते उन्होंने भी कहा कि चाइना विल बी हेल्ड अकाउंटेबल आइदर नेग्लिजेंस और इंटेंशन। ये चीजें दो क्लैरिफाई होंगी फ्यूचर में, लेकिन चाइना इज रिस्पॉन्सिबल। लेकिन तारड़ साहब, ये बताइए कि वो जो जिस अखबार की आपने बात की, बिल्ड अखबार है, और वो सनसनीखेज खबरें फैलाने वाला प्रेस है, उसका शुमार उसमें होता है, जिसको कहते हैं जर्द सहाफत। बिल्ड ने एक अपने तरीके से एक हिसाब लगाया कि 137 बिलियन यूरो का नुकसान हुआ है जर्मनी को इस वायरस की वजह से, और वो एक इनवॉइस भेजा गया। अब किस हद तक उसमें सदाकत है हमें नहीं मालूम, लेकिन खुद अमेरिका के अंदर आप ये बताइए कि आप जब कहते हैं कि सिर्फ इन्फ्लुएंजा की वजह से हर साल 40-45 हज़ार लोग मर जाते हैं, तो वही इन्फ्लुएंजा ज़ाहिर है दुनिया भर में और दूसरे इलाकों में भी फैलता होगा। न्यूयॉर्क और दूसरे जितने बड़े शहर हैं उनके साथ कितनी ट्रैफिक है दुनिया भर की। तो इसका मतलब है कि अब बाकी दुनिया के ममालिक भी अमेरिका को वो बिल इनवॉइस भेजना शुरू कर दें कि आपके इन्फ्लुएंजा की वजह से इतने लोग हमारे यहाँ मर गए हैं। नहीं, वो इन्फ्लुएंजा जिसकी मैं आपको बात कर रहा हूँ कि जो फ्लू है, वो सिर्फ अमेरिका के लिए खास तौर पे नहीं है, वो सारी दुनिया में जब भी आपका वेदर चेंज होता है, आपका पॉलन होता है, आपके दरख्तों में जब ग्रीन पत्ते आते हैं, तो वो हर जगह पे लोगों को एलर्जी का प्रॉब्लम होता है। वो कुछ सिर्फ प्रॉब्लम अमेरिका का नहीं है। जिस फ्लू की मैंने बात की है वो दैट इज अ इंटरनेशनल फ्लू के अपनी स्ट्रेन आती हैं। आई मीन हेल्थ केयर प्रोफेशन, मुझे पता है कि किस किस्म की हजारों हिसाब की एलर्जियां जो है आप योर बॉडी इज फाइटिंग अगेंस्ट दैट। वो जो मैं जिस फ्लू की बात कर रहा हूँ कि जिससे हर साल अमेरिकन मरते हैं, वो कुछ स्पेशली अमेरिका का फ्लू नहीं है। पूरी दुनिया के आपका मौसम जब भी तब्दील होता है, चाहे सर्दी से गर्मी, गर्मी से सर्दी, वो पूरी दुनिया में फ्लू उसके अपने स्ट्रेन आती हैं। इंडिया में अलग है, आपके पाकिस्तान में अलग होगी, आपके एनवायरमेंट के सिचुएशन और है। लेकिन ये कि यहाँ पे इसका सर्टिफाइड है कि यहाँ पे हर किस्म की मौत को कोरोना के साथ अटैच किया गया है, खासकर नॉर्थ ईस्ट में जहाँ पे डेमोक्रेट स्टेट्स है। और बिलखसूस मैं आपको ये भी बताना चाहूंगा, लेकिन साजिद साहब आप तो पूरे अमरीकी निज़ाम पे एक बहुत बड़ा सवाल आपने उठा दिया कि वहाँ भी अब आपके बकौल बड़ी शदीद किस्म की धांधली हो रही है कोरोना के हवाले से को लेकर उन स्टेट्स में जहाँ पे डेमोक्रेट्स की हुकूमत है।
बिल्कुल सर, ये देखें ह्यूमन इंस्टिंक्ट तो सेम है। पाकिस्तान में जमहूरियत के बारे में अगर कोई करप्शन के बारे में बात हो तो आपकी जमहूरियत खतरे में। यहाँ पे डोनाल्ड ट्रंप साहब ने जब इन्वेस्टिगेशन यूक्रेन की करने की कोशिश की जो बाइडेन के लड़के की, तो इम्पीचमेंट का फेस करनी पड़ गई। तो ये तो ह्यूमन इंस्टिंक्ट तो सेम है, चीजें को पाकिस्तान और अमेरिका की डिफरेंट नहीं हो सकती। देखिए ये सारी चीजें अटैच होती हैं, तरीका वारदात अलग अलग होता है, तरीका उसको हैंडल करना अलग अलग होता है, वरना ह्यूमन। साजिद तारिक साहब, हम एक चीज देखते हैं कि जब वबा फैलती है तो इस हवाले से कहा जाता है, हदीस शरीफ मौजूद है कि अगर किसी इलाके में वबा फूट पड़े तो वहां का रुख नहीं करना, और अगर वहां मौजूद है तो वहां से बाहर निकला नहीं। तो अमेरिका सबसे पहला मुल्क नहीं था जिसने अपने शहरियों को वुहान से निकाला था। देखिए वुहान में सबसे बड़ी आपने मुझे मौका, शायद मैं आपसे चाहूंगा कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के खिलाफ प्रेसिडेंट साहब क्यों थे। दो वजूहात हैं, एक तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन वहां, एक तो चाइना ने उनको एक्सेस नहीं दी वुहान में जाने के लिए, साइंटिस्ट लेके जाने के लिए। दूसरा, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन पूरी दुनिया को पूरे टाइम पर आगाह नहीं कर सका। तीसरा, जब ट्रैवल रिस्ट्रिक्शन लगाई जा रही थी चाइना पे, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन उसके खिलाफ थी। तीसरी मैं ये बात बताना चाहूंगा कि चाइना हैज फेल्ड द होल वर्ल्ड। उन्होंने लोगों को इसके कॉन्सिक्वेंसेस टाइम पर नहीं बताया, उन्होंने एक्सेस नहीं दी वर्ल्ड साइंटिस्ट को कि वहां जाके इसको देखा जाए और इसको अर्ली स्टेजेस पे रोका जाए। ये सारी चीजें सामने, ये मैं आपको अपनी बात नहीं बता रहा हूँ, प्रेसिडेंट ट्रंप ने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में इन चीजों का बता चुके हैं लोगों को, और ये चीजें अभी आगे मजीद खुल के लोगों के सामने आएंगी कि किस तरीके से चाइना ने इसको मिस हैंडल किया है, किस तरीके से वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन फेल्ड द वर्ल्ड। ये सिर्फ प्रेसिडेंट ही नहीं है बल्कि यूरोपियन यूनियन और दूसरे लीडर्स भी, दे आर ऑन अ बोर्ड विद द प्रेसिडेंट कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन एंड चाइना दे नीड टू बी हेल्ड अकाउंटेबल। खैर वो तो आप जियो पॉलिटिक्स की बात कर रहे हैं, अमेरिका के साथ पहले ही जर्मनी, फ्रांस, ब्रिटानिया मिले हुए हैं, वो सारे एक आवाज होके चाइना के खिलाफ बात कर रहे हैं। हालांकि ये वही अमेरिकी सदर हैं जिन्होंने मार्च के शुरू में कहा कि हमने इस वायरस से बचने के लिए सफरी पाबंदियां लगा दी थी जनवरी के महीने से ही, और ये उनके अल्फाज है, दिस वाज अ ग्रेट डिसीजन। यानी उनके अपने बकौल वो एक फैसला कर चुके थे अमेरिका को वो कोरोना वायरस से बचाने के लिए। लेकिन डोंट यू थिंक कि खुद डोनाल्ड ट्रंप को अब अमेरिकी कौम विल होल्ड अकाउंटेबल, यानी उनका एहतसाब करेगी, इस वजह से कि मार्च के शुरू में आपने ये कहा था लेकिन मार्च के आखिर तक केस 2 लाख से भी तजावुज कर चुके थे। और इसी में ऐड कर लें कि जो तिब्बी इलाज जिनकी एक्सपोर्ट चाइना को होती थी चंद मिलियन डॉलर्स में, वो बिलियन ऑफ डॉलर्स में कन्वर्ट हो गई जब कोविड-19 ने चीन का रुख किया था, वहां फूट आ रहा है ये वबा। देखिए इसमें मैं पॉलिटिक्स के हवाले से बताऊंगा, डोनाल्ड ट्रंप साहब को अकाउंटेबल। देखिए एक तो वबा के लिए पूरी दुनिया में कोई भी कंट्री ऐसा नहीं जो इसके लिए तैयार था कि ये आ रहा है और इसको हमने किस तरह हैंडल करना है। लेकिन जिस तरह मैंने आपको अर्ज किया कि अभी तक पूरी दुनिया में जब अमेरिका इज द सोल कंट्री जहां 1,20,000 टेस्ट डेली बेसिस पे हो रहे हैं, नंबर 1। दूसरा, आज तक एक भी मौत अमेरिका में ऐसी नहीं हुई जो वेंटिलेटर या किसी मेडिकल चीज की शॉर्टेज की वजह से, नंबर। तीसरा, उसमें ये मैं बताऊंगा, डोनाल्ड ट्रंप साहब को अकाउंटेबल, इलेक्शन आ रहे हैं इसी नवंबर में, डोनाल्ड ट्रंप साहब को कौन देखेगी कि प्री कोरोना वायरस कंट्री कहां खड़ा। 3.4% अनएम्प्लॉयमेंट थी, $37 ट्रिलियन चाइना से टैरिफ के जरिए बनाया जा चुका था, उसके बाद अफगानिस्तान से ट्रूप्स वापस आ रहे थे, और जो कुछ और दीवार बन रही थी मैक्सिको की, जो भी डोनाल्ड ट्रंप साहब ने अपने मैंडेट में कौम से वादा किया था वो हर एक चीज वो डिलीवर कर रहे थे रिगार्डलेस ऑफ। ये चीजें देखी जाएंगी। और दूसरा, मैं आपको और बात बताना चाह रहा हूं, ना सिर्फ अमेरिका, इस वक्त दुनिया बड़ी खुश नसीब है कि इस वक्त फ्री वर्ल्ड का जो स्टीयरिंग गेयर है वो एक बिजनेसमैन के हाथ में, वो किसी वकील के हाथ में नहीं है। ज्यादातर अमेरिकन से दूर हमेशा वकील होते हैं, उनका बैकग्राउंड, उनका अपोनेंट अभी जो आएगा डेमोक्रेट पार्टी का उनके सामने, उसके पास 40 साल 32 साल वो सेनेट में रहे हैं, 8 साल व्हाइट हाउस में रहे हैं, इज 77 ईयर्स ओल्ड। एक सिंगल जॉब उन्होंने अपने 40 साल के पॉलिटिकल कैरियर में क्रिएट नहीं की। चले तो आप बहुत शुक्रिया साजिद। बिल्कुल बिलाशुबा इस वक्त अमरीकी क़यादत एक बुनियादी तौर पे बिजनेसमैन के हाथ में है। अब देखना ये होगा कि किस हद तक ये कारोबारी शख्स अमेरिका को उसके जो नए मसाइल पैदा हुए हैं कोरोना की वजह से उनसे निकाल पाएगा, और आया दोबारा मुंतखब होके ये इत्तेहाद की अलामत रहेगा या अमेरिका को मुनक़सिम करने की अलामत के तौर पे याद रखा जाएगा।
اس وقت اب کوئی بریک کا تو وقت نہیں ہوا پروڈیوسر؟ اچھا ابھی ازغل صاحب ہم دیکھ رہے تھے کہ جیسے صدر ٹرمپ نے ایک دم سے خاص طور پر آخری 1-2 ہفتوں میں انہوں نے جو چین کو لے کر گفتگو شروع کی ہے یا پھر جو الزام تراشی کا سلسلہ شروع ہوا، پہلے اس کا آغاز ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن سے ہوا، پھر چین سے ہوا. ہم دیکھ رہے ہیں بہت سارے ممالک ایسے ہیں جو کہ صرف ابھی یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم اس بیماری کے خلاف، اس وبا کے خلاف جو ہماری جنگ ہے ہم اس کو مؤثر انداز سے لڑیں، ہم انسانی زندگیاں بچا سکیں. جو کوآپریشن ہے اس وبا کے خلاف وہ بھی درکار ہے تاکہ ویکسین جلد از جلد دستیاب ہو سکے. پھر کورونا وائرس جیسا کہ ابھی بہت سارے ماہرین نے کہا کہ کوئی بھی کسی قسم کا نہ تو اس کا کوئی نسل سے تعلق ہے، نہ مذہب سے ہے، نہ انسانی تفریق کو، یہ تمام لوگوں کو متاثر کر رہا ہے، تمام عمر کے لوگوں کو متاثر کر رہا ہے. تو اس میں خطوں کی یا پھر کسی ایک کے الزام تراشی کا ابھی یہ وقت نہیں ہے. اس حوالے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ سین وائسز بھی ہیں جبکہ دوسری جانب الزام تراشیوں کا سلسلہ بھی جاری ہے. جی بار بار اقوام متحدہ کے سربراہ انطونیو گوتیرس، ان کے ساتھ ساتھ عالمی ادارہ صحت کے سربراہ ڈاکٹر گیبریسس، وہ بھی بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ وقت الزام تراشیوں کا نہیں ہے بلکہ یہ کوآپریشن کا ہے اور ایک دوسرے کا سہارا بننے کا ہے. ہم چونکہ سہارے کی بات کر رہے ہیں، نقصانات کی بات کر رہے ہیں، تو اب ہم یہ چلتے ہیں آپ کو دوحہ، قطر کے دارالحکومت. وہاں پہ اس وقت ایک ایویشن ایکسپرٹ ہیں پاکستانی نژاد جناب رفیق جان صاحب، اور کافی فضائی اور جو سول ایویشن کے امور پہ گہری نظر رکھتے ہیں. انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے اسکائپ کے ذریعے. تو ان سے ہم پوچھنا چاہیں گے کہ جو کرائسس پیدا ہوا کورونا کا، اس سے آپ کیا دیکھتے ہیں؟ جو 3-4 جو بڑی ایئر لائنز ہیں دنیا کی، وہ ساری ادھر ہی مشرق وسطیٰ میں ہیں، چاہے اتحاد ہے یا ایمریٹس ہے یا قطر ایئر لائن ہے، قطر ایئر ویز خود. تو ان کو کس نوعیت کا نقصان پہنچا ہے؟ یہ لگتا ہے کہ ہر طرف اگر ایئرپورٹ کے نزدیک آپ چلے جائیں تو وہاں پہ ہر طرف آپ کو طیارے نظر آتے ہیں. جی رفیق. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام رفیق جان صاحب، آپ تک ہماری آواز کلیئر آ رہی ہے؟ جی جی بالکل کہہ رہا ہوں، میری آواز کلیئر ہے؟ سوال آپ نے سن لیا میرا؟ جی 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 تو بس آپ جواب دیجیے. سب سے پہلے تو شکریہ مجھے پروگرام میں لینے کا، اٹس این آنر فار می. اور ایکچولی میں سب سے پہلے یہ کہنا چاہوں گا کہ جو کورونا وائرس کا جو اس کو اسپریڈ ہوا، اس میں جو میجر رول تھا وہ ایئر لائنس کا تھا، جو کہ اس کی ٹرانسپورٹیشن میں، کیونکہ اکراس دا گلوب جو وائرس ٹرانسفر ہوا وہ ایئر لائنس کے تھرو ہی. یا اگر ہم میرے خیال میں اگر ساری دنیا جو ہے اس کو اگر 2-3 مہینے پہلے فلائٹس کو کلوز کر دیتے، بارڈرز کلوز ہوتے، تو شاید اس نوعیت پہ نہ پہنچتے ہم لوگ. اور اپارٹ فرام دیٹ اب اس پہ جو کانسیکوینسز ہے وہ ڈیفینیٹلی جو بڑی ایئر لائنس ہیں جیسے مڈل ایسٹ میں، ایون ورلڈ میں، امریکہ میں بھی ہیں، چائنا میں ہیں، مڈل ایسٹ میں جو بڑے کیریئرز ہیں پریمیم، ان کو اس وقت انکلوڈنگ قطر ایئر ویز جو ان کے آلموسٹ 80 to 85% جہاز جو گراؤنڈ ہیں، اور جو ان کا 10% جو آپریشن یا 15 چل رہا ہے وہ صرف کارگو جس میں میڈیکل سپلائیز ہیں یا ریپیٹریشن فلائٹس ہیں مختلف نیشنز کی. تو ان کو ابھی جو فیوچر ہے وہ ڈیفینیٹلی میرا کیلکولیشن بھی ہے، اور جو ایکسپرٹس کہہ رہے ہیں، جو پنڈت ہیں ورلڈ وائڈ، وہ کہہ رہے ہیں کہ شارٹ اور میڈیم ٹرم جو ریکوری ہے وہ دیٹ ریئلی لکس بلیک. تو ان میں ان کو یہ ہوگا کہ اٹ ول بی اے فار کرائی ٹو کم بیک ٹو دیٹ پوزیشن. میں بھی 2 سال یا 3 سال تک لگیں گے، اور بہت سے کیریئر ایون مڈل ایسٹ میں دے ول پروبلی مرج ان کنسالیڈیٹ. اچھا، جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جلدی اس سے بحالی ممکن نہیں ہوگی، 2 سے 3 سال اس میں لگ سکتے ہیں، تو یہ تو ایک بہت بڑا بحران پیدا ہوگا مالی وسائل کے اعتبار سے ایک طرف، اور پھر روزگار کے حوالے سے. جی بالکل بالکل، کیونکہ جو یہ جو ایئر لائن جن کا میں نے ذکر کیا ہے قطر میں اور مڈل ایسٹ میں، UAE میں، انہوں نے آلریڈی جو ہے وہ اپنے ڈاؤن سائزنگ اسٹارٹ کر دی پچھلے 2 مہینے سے، اور جس میں پاکستانی بھی ہیں، باقی بھی ہیں. میرے خیال میں تھاؤزنڈ آف پاکستانی جو جاب لیس ہیں قطر میں بھی، اور اتحاد سے بھی نکالے گئے، ایمریٹ سے بھی نکال رہے ہیں، نکالیں گے بھی. کیونکہ جو فیوچر لگ رہا ہے وہ ایسے ہے کہ جتنے بھی ان کے اگر آپٹیمزم ایئر لائنس کا دیٹس ناٹ ورک، بیکاز اگر یہ کنٹین ہو بھی گیا تو آئی تھنک جو اس کا ریسرجنس ہے
उसका जो खौफ है दुनिया में, उसको मुझे लगता है कि एटलीस्ट 15 महीने से 2 साल रिकवरी के बाद, कंटेनमेंट के बाद लगेंगे टू कम टू द नॉर्मल स्टेज। और उसके बाद बहुत सारी एयरलाइन जो मुझे लग रहा है कि इस पीरियड में बहुत सारी एयरलाइन जो है ना वो दे विल जस्ट क्लोज डाउन, दे विल बी आउट ऑफ मैप। यानी पूरी आलमी पैमाने पे एक डिस्ट्रक्शन पैदा हो गई है, जिस तरह मशरिक़ वस्ती एक हब बन गया था यूरोप को, अफ्रीका, एशिया को मिलाने के लिए। आप समझते हैं कि वो सिलसिला दोबारा मुश्किल से बहाल होगा? एग्जैक्टली, क्योंकि मुझे ये लग रहा है कि इस पर तकरीबन जो एयरलाइंस में एक ये चल रहा है, एक जो उनका जो है बहुत मूटिंग पॉइंट जो है वो ये चल रहा है कि यूएई में, स्पेशली कतर और यूएई ने, एमिरेट्स ने अपना जो हब एंड स्पोक सिस्टम शो किया था कि ब्रिंग द पीपल फ्रॉम अक्रॉस द वर्ल्ड एंड देन सेंड देम फ्रॉम हियर। उस पे इन्होंने बहुत मतलब इन्वेस्टमेंट किया है, बिलियंस ऑफ डॉलर्स। तो अब मुझे ये लग रहा है कि इनको उस चीज में बहुत बड़ा लॉस होगा, क्योंकि फ्यूचर जो है वो अभी 2-3 साल तक तो कोरोना वायरस में आफ्टर इफेक्ट्स, आफ्टर शॉक्स होंगे। साहब, हम देखते हैं कि रीमॉडलिंग हो जाती है चीज़ों की, जो मॉड्यूल्स हैं, जैसे समाजी फासला इख्तियार करने के हवाले से कहा जा रहा है, तो समझ रहे कि तैयारों की सिटिंग कैपेसिटी, बोर्डिंग के हवाले से, जो आमदोरफ्त है, उस हवाले से जो भी रीमॉडलिंग की ज़रूरत पेश आए तो उसको एविएशन की जितनी भी एयरलाइंस हैं वो उसको अडॉप्ट कर सकती हैं और वो जल्द अज जल्द कर सकती हैं। नहीं, उसमें ये होगा ना कि जो छोटी एयरलाइन, तो मैं कह रहा हूँ कि जो छोटी एयरलाइन है, जैसे इवन अगर हम जैसे एग्जांपल दें पाकिस्तान के अंदर, तो हमारा तो बिजनेस वॉल्यूम बहुत कम है, तो पाकिस्तान के अंदर भी जो डोमेस्टिक ट्रेवलिंग है उससे तो एयरलाइंस को चलो एटलीस्ट अपना रिकवरी कर सकती है, इवन अमेरिका में, इवन चाइना में, इंडिया में। लेकिन जो मेरे साथ जो मिडिल ईस्ट एयरलाइन जिनका मैंने नाम लिया, ये चूंकि प्रीमियम है और ये गवर्नमेंट ओन्ड है और इनमें देयर इज हेवी फाइनेंसिंग फ्रॉम द गवर्नमेंट। लेकिन अभी जो हालात वो नजर आ रहे हैं वो ये है कि इनके जो तैयारे हैं वो इतने मॉडर्न, इतने इन्होंने उससे उनको प्रीमियम कैबिन बना के स्टेट ऑफ द आर्ट फैसिलिटीज, उसमें जो एमेनिटीज थी, तो उसमें इनको अगर जैसे आपने कहा ना कि अगर हम इसको सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करके फ्यूचर में ऑपरेट करेंगे तो इनकी ऑपरेशनल कॉस्ट इतनी पड़ेगी कि इट विल नॉट बी फीजिबल टू फ्लाई। बहुत बहुत शुक्रिया रफीक जान साहब, आपने कीमती वक्त निकाल के पीटीवी के लिए हमें। और इस वक्त हम आपको लंदन लिए चलते हैं। हमें ये बताया गया वहाँ पे हमारे साथ सहाफ़ी हैं जाहिद खटक साहब, वो भी मेरा ख्याल है स्काइप पे हैं या टेलीफोन लाइन पे हैं। तो जाहिद साहब, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी जनाब, बताइएगा, बरतानिया में भी बड़ी खौफनाक सूरत हाल रही है कोरोना के हवाले से, तो आप जरा हमें अपडेट कीजिए, आज की क्या ताज़ा तरीन खबर है? देखिए जी, कोरोना का कोहराम जो है वो पूरी दुनिया में एक जैसा है, मगर बरतानिया उन ममालिक में शामिल है जहां ये वायरस तेजी के साथ फैल चुका है। बरतानिया में रोजाना की बुनियाद पर अगर देखा जाए तो 800 से 900 के करीब अमवात रिकॉर्ड हो रहे थे, मगर आज की 24 घंटों की अगर मैं बात करूं तो आज इस तादाद में नुमाया कमी वाक़या हुई है और 449 अफराद जो है वो रिकॉर्ड हो चुके कि वो जबाक हो चुके 24 घंटों में, जबकि मजमूई तादाद की अगर बात की जाए तो 16,509 जो है अब तक बरतानिया में हलाकतें हुई है और इसी तरह 4,676 नए केसेस सामने आए हैं। मगर ये बरतानिया में जो हालात जा रहे हैं तो ये तवक्को की जा रही थी कि खदशा ये जाहिर किया जा रहा था कि ये बरतानिया जो है सबसे ज्यादा मुतासरा मुल्क बन जाएगा, मगर आज जो 24 घंटों की तादाद आज रिकॉर्ड की गई है तो उसमें नुमाया कमी हुई है। यहाँ पे लॉकडाउन जो है उसमें 3 हफ्तों की मजीद तोसी की गई है। लॉकडाउन में तोसी हुई है, इस हवाले से कुछ खबरें आ रही हैं कि लोग बहुत ज्यादा वहाँ पर जो मुआशी मुश्किलात का शिकार हैं वो हुकूमती फैसलों पर एहतजाज करें, कुछ इस तरह की इत्तलात हैं? देखिए जी, यहाँ पे यकीनन लोग तो बेरोजगार भी हो चुके हैं, लोगों की जॉब्स चले गए, फैक्ट्रियां बंद है, सारा कुछ हो रहा है, मगर इसके साथ साथ बरतानी हुकूमत ने जो वर्कर तबका है उनके लिए ऐलान किया है कि उनको तनख्वाह कुछ तनख्वाह